अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ उरूज आज़म और मैं हूँ मिनाहिल रफीक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि चेयरमैन पीटीआई की सजा का स्टेटस तब्दील हो चुका है। इस्लामाबाद के तमाम अंडर ट्रायल कैदी अडयाला जेल में हैं। चेयरमैन पीटीआई अभी तक अटक जेल में क्यों हैं? पीटीआई सरबराह जेल में जिन सहूलियात के हकदार हैं उन्हें फराहम की जाएं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनकी कोई हक तलफी हो। कल आप रहीम यार खान ट्रांसफर कर देते हैं तो वहां से ट्रायल करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस पर इन कैमरा समाअत से मुतल्लिक दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया है। आपको अपडेट कर रहे थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म सामने आया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि चेयरमैन पीटीआई की सजा का स्टेटस तब्दील हो चुका है। इस्लामाबाद के तमाम अंडर ट्रायल कैदी अडयाला जेल में हैं। चेयरमैन पीटीआई अभी तक अटक क्यों हैं? पीटीआई सरबराह जेल में जिन सहूलियात के हकदार हैं फराहम की जाएं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनकी कोई हक तलफी हो। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ीशान सैयद से। जी ज़ीशान, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये चेयरमैन पीटीआई के अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिली की दरख्वास्त थी, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अब से कुछ देर पहले समाअत करते हुए चेयरमैन पीटीआई को अडयाला जेल मुंतकिल करने के अहकाम जारी कर दिए। अदालत की जानिब से रिमार्क्स आए कि जो चेयरमैन पीटीआई है उनकी गिरफ्तारी तोशाखाना में हुई थी और अमूमन जो अंडर ट्रायल कैदी होते हैं वो अडयाला जेल में होते हैं इस्लामाबाद के। तो अभी तक चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में ही क्यों रखा गया है, जबकि ओरिजिनल जो तोशाखाना का ऑर्डर है वो भी अडयाला जेल में रखने का था। ताहम जो चेयरमैन पीटीआई की वकील है उनकी जानिब से इस्तदा की गई कि जो चेयरमैन है उनके लिए एक्सरसाइज मशीन फराहम करे, जिस पर अदालत ने बताया गया कि जो अब तक जेल में है वो ए, बी और सी क्लास ख़त्म हो गई और बहुत सारे सहूलियात जो है वो है, बल्कि ये बात भी तयशुदा है कि बेटर क्लास के हकदार है वो, चूँकि चेयरमैन साबिक वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं। ताहम अदालत ने कहा कि ये जो चीज़ें हैं जो उनका हक है वो तमाम सहूलियात उनको मैसर होगी, ऐसा नहीं होगा कि जो उनके हकूक़ मुतासर होंगे। जी ज़ीशान सैयद अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फवाद चौधरी की इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई के खिलाफ दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुना दिया। फवाद चौधरी ने 2 फोरम्स पर कार्रवाई करने को चैलेंज कर रखा था। महकमा एंटी करप्शन पंजाब ने खावर मानिका को गिरफ्तार कर लिया। खावर मानिका पर सरकारी रुकबा पर नाजायज तामीरात का इल्ज़ाम है। एंटी करप्शन जराये के मुताबिक खावर फरीद मानिका के खिलाफ डिप्टी कमिश्नर के रेफरेंस पर इंक्वायरी कर रहे हैं। खावर फरीद मानिका ने कब्रिस्तान की ज़मीन पर गैर कानूनी 26 दुकानें तामीर की। शादी हॉल बगैर मंजूरी नक्शा कब्रिस्तान की 4 कनाल अराजी पर बनाया गया। खावर फरीद मानिका एक अरसे से पीर इस्लाम कब्रिस्तान हवेली लखा की ज़मीन पर नाजायज काबिज हैं। खावर फरीद मानिका को मुल्क से फरार होने की कोशिश कर रहे थे तो गिरफ्तार कर लिया गया। अपने जहन से ये तस्वुर ही निकाल दें कि सुप्रीम कोर्ट में जाकर तारीख ले लेंगे। सबके लिए पैगाम है कि तारीख लेने वाला रुझान अब नहीं चलेगा। जायदाद के तनाज़े से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा के अहम रिमार्क्स। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा मुकदमात की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ तो एक तारीख पर नोटिस और अगली तारीख पर दलाइल हो जाने चाहिए। बात करें जिना हाउस हमला केस के हवाले से प्रोसिक्यूशन का सनम जावेद, रुबीना जमील समेत दीगर मुल्ज़िमान की जमानतें मंजूर करने का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया गया है। प्रोसिक्यूशन जमानतें खारिज कराने की दरख्वास्त की तैयारी पर मुशावरत जारी है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं उमर हयात से। जी उमर, बताएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से सनम जावेद समेत दीगर जो पीटीआई की कारकुनान खवातीन और दीगर कारकुनान की उनकी जमानतें मंजूर हुई थी उनको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया गया और हुकूमत पंजाब की जानिब से ये फैसला किया गया। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट जो है वो इसके ऊपर काम शुरू कर दिया गया है अपील तैयार करने के लिए, जबकि हमारे ज़राया का ये कहना है कि इस हवाले से जैसी अपील तैयार होगी उसको फाइनल कर लिया जाएगा। उसी वक्त लाहौर हाई कोर्ट में इनकी सनम जावेद से दीगर जो पीटीआई कारकुनान उनकी जमानतों की मनसूखी के लिए दरख्वास्त दायर कर दी जाएगी और उसमें इस्तदा की जाएगी कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने हक़ाइक़ के बरअक्स जो है वो फैसला किया है। जी उमर हयात अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।
और पैसों की खातिर बिनाई छीनने वाले मुजरिमों के खिलाफ कार्रवाइयां मजीद तेज कर दी गई। गैर मयारी इंजेक्शन से बिनाई मुतासर होने के मामले की तहकीकात जारी हैं, जबकि ड्राप हुकाम ने लाहौर में मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूटर पर छापा मारा। जराये का कहना है कि डिस्ट्रीब्यूटर के दफ्तर से ओएसटेन इंजेक्शन की 110 वाल्स बरामद कर ली गई। बरामद शुदा इंजेक्शन के सैंपल ड्रग टेस्टिंग लैब लाहौर भेज दिए गए हैं और ड्राप ने डिस्ट्रीब्यूटर को ओएसटेन इंजेक्शन की फरोख्त से भी रोक दिया है, जबकि मुल्तान में ओएसटेन इंजेक्शन के 3 मुतासरा मरीज निश्तर अस्पताल में जेर इलाज हैं और तीनों मरीजों का ताल्लुक जंग से बताया जा रहा है। मजीद अपडेट करेंगे नुमाइंदा न्यूज़ लाहौर मोहसिन आवान हमारे साथ मौजूद हैं। जी मोहसिन, अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल आंखों के इंजेक्शन से आंखों की बिनाई मुतासर होने के मामले की तहकीकात जारी हैं। हुकूमत पंजाब की जानिब से कायम करदा 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी इस मामले का जायजा ले रही है। तहकीकाती कमेटी का कल एक इजलास हुआ जिसमें फैसला किया गया कि न सिर्फ लाहौर बल्कि दूसरे ज़िला में जाके मरीजों के इंटरव्यू किए जाएंगे और इस मामले की तहकीकात की जाएंगी। वेस्टर्न इंजेक्शन जो कि आंखों की बिनाई मुतासर होने वाले शहरियों को मरीजों को लगाया जाता है, जिससे इसकी बिनाई बेहतर करने में मदद मिलती है। गुज़िश्ता दिनों इस इंजेक्शन के इस्तेमाल के फौरी बाद जो है कुछ मरीज़ों में इसका रिएक्शन भी आया, जिसके बाद मरीज़ों की जानिब से शिकायत की गई कि वेस्टर्न इंजेक्शन के इस्तेमाल से उनकी आंखें जो है बुरी तरह से मुतासिर हो रही है। जिसके बाद निगरान सूबाई वज़ीर सेहत पंजाब की जानिब से इस इंजेक्शन का तमाम स्टॉक जो है कब्ज़े में लेने की हिदायत जारी की गई। न सिर्फ कंपनी का स्टॉक कब्ज़े में लिया गया बल्कि मेडिकल स्टोर, आई के क्लिनिक और हस्पताल जहाँ पर ये इंजेक्शन जो है वो सप्लाई किया जा रहा था उनका स्टॉक भी कब्जे में ले लिया गया है। अब तमाम मेडिकल स्टोर से, अस्पतालों से इससे स्टॉक को न सिर्फ कब्जे में लिया गया है बल्कि डॉक्टर्स को हिदायत जारी की गई है कि वो वेस्टर्न इंजेक्शन जो है उसका इस्तेमाल ना करें और तहकीकाती कमेटी आने वाले चंद रोज़ के अंदर अपनी तहकीकात मुकम्मल करके इस मामले पर अपनी हतमी रिपोर्ट पेश करेगी। जी मोहसिन अवान अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। आपको बताएं कराची के इलाके नाज़माबाद में मकान के कुएं से मां और बेटे की लाशें निकाल ली गई हैं। पुलिस के मुताबिक मां और बेटे को मुलाजिम ने कत्ल करके कुएं में फेंक दिया था। वारदात में घर के मुलाजिम समेत 3 मुल्जिमान शामिल हैं। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार, एक की तलाश जारी है। लाशें गिरफ्तार मुल्जिमान की निशानदही पर ही निकाली गई हैं। तफसीलात जान लेते हैं उबैद शाह से। जो उबैद, बताइएगा। जिस वक्त मैं नाज़माबाद में मौजूद हूँ जहाँ पर एक दिलखराश वाक़या पेश आया है। 19 तारीख को 58 साला शाइस्ता, जोजा जमाल और उनके 37 साला बेटे अब्दुल हादी के लापता होने की रिपोर्ट जो है उनकी बेटी ने मुतल्लिका थाने में करवाई थी, जिसके बाद पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू की तो पता चला कि उन दोनों को कत्ल करने के बाद घर में ही वाक़े कुएं में उन दोनों की लाशों को फेंक दिया गया है। ये फैमिली घर में कैटरिंग का काम करती थी और घर में उनके लेबर का आना जाना था। पुलिस ने जो CDR निकाली मुलाजमीन की, तो फैसल नामी जो एक इनका मुलाजिम था उसकी कुछ मशकूक चीज़ें पुलिस तक पहुँची, जिस पर पुलिस ने उसको हिरासत में लिया और इन्वेस्टिगेशन में बात सामने आई कि उसने अपने 2 साथियों के साथ मिलकर शाइस्ता और अब्दुल हादी को कत्ल किया है। नशावर गोली खिलाने के बाद उनको कत्ल किया और कुएं में उनकी लाश को फेंक दिया है। ये सुबह 4 बजे इन्वेस्टिगेशन टीम और ऑपरेशन टीम के साथ ईदी गोताखोर ने यहाँ पर कार्रवाई की। कार्रवाई करते हुए कुएं से अब्दुल हादी की लाश को निकाल लिया गया, जबकि शाइस्ता खातून की लाश को तलाश करने का सिलसिला इस वक्त जारी है। SSP इन्वेस्टिगेशन हफीज़ बुगटी यहाँ पर आए थे और उनका ये कहना था कि घर में मौजूद 2 गाड़ियाँ भी गायब थीं, जिसमें से एक गाड़ी को मुल्जिमान ने चोरी करने के बाद कबाड़ी को बेच दिया था। घर से कीमती चीज़ें, जेवरात और रकम भी चोरी हो चुकी है। 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि एक मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए छापा मारे जा रहे हैं। जी और बात करें डॉलर की, तो इंटरबैंक में डॉलर की कदर में कमी का सिलसिला जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 6 पैसे सस्ता होकर 290 रुपये 70 पैसे का हो गया। 14 रोज के दौरान इंटरबैंक में डॉलर 16 रुपये से जायद सस्ता हो चुका है। तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा न्यू काशिफ मुनीर से। जी काशिफ। देखिए जी, इंटरबैंक में रुपया जो है मजबूत हो रहा है और डॉलर कमजोर हो रहा है। गुज़श्ता 14 रोज के अंदर इंटरबैंक में जो डॉलर है वो 16 रुपये सस्ता हो गया है और इस वक्त 290 रुपये 70 पैसे की सूरत पर आ गया है। गुज़श्ता दिनों गुजारते वज़ीर तिजारत ने जो है वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया था कि जो डॉलर है उसको 250 तक लेके जाना हमारा खास टारगेट है। तो लग ऐसी रहा है कि हुकूमत इस तरह इकदाम कर रही है, डॉलर क्रैक डाउन हो रहा है, इस मंगनी के खिलाफ डॉलर की कदर में जो है वो कमी हो रही है और रुपया जो है मजबूत हो रहा है। ठीक है काशिफ, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। वेलकम बैक। यहाँ अहम खबर शामिल करें। कराची के इलाके स्टील टाउन में पुलिस की कार्रवाई। अंधे कत्ल में मुलविस एक मुल्जिम गिरफ्तार कर लिया गया है। जेर हिरासत मुल्जिम ने हैदराबाद से कराची के लिए गाड़ी किराए पर ली और ड्राइवर नवीद बेग को कत्ल करके फरार हो गया। मुल्जिम ने कत्ल क्यों किया, जानते हैं अपने नुमाइंदे उबैद शाह से। जी उबैद, बताइएगा क्या वजह है कत्ल की? जी बिल्कुल, स्टील टाउन पुलिस के अंदर इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक मुल्जिम को
کہ اس نے اپنے ساتھی شہباز خان کے ساتھ مل کر ڈرائیور نوید بیگ کو غیرت کے نام پر قتل کیا. گرفتار ملزم کی قبضے سے کرولا کارڈ نمبر ABF650 برآمد کر کے قبضہ پولیس سے لے لی گئی ہے. فرار ملزم کی گرفتاری کے لیے پولیس مختلف مقامات پر چھاپہ مار کارروائی کر رہی ہے. غیرت کے نام پر قتل کیا گیا ہے. عبید شاہ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا. اور یہاں پر آپ کو بتائیں، قومی کرکٹ اسکواڈ کی ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے ویزوں کا اجرا آج ہونے کا امکان ہے. قومی ٹیم بر وقت ویزے نہ ملنے کی وجہ سے 2 دن تاخیر سے بھارت روانہ ہوگی، جبکہ پاکستان کا پہلا وارم اپ میچ 29 ستمبر کو نیوزی لینڈ سے شیڈول ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. یہ پورا کا پورا علاقہ جو ہے چینج ہونے جا رہا ہے. پھر ڈپلومیٹک انکلیو یہاں پہ ساتھ ہم بنا رہے ہیں، جہاں پہ ایمبیسیز کے ساتھ آلریڈی ان کی بات چیت چل رہی ہے. 3-4 ایمبیسیز آلریڈی انٹرسٹیڈ ہیں اس میں آنے کے لیے. تو وہ پولیس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت اچھا ہو جائے گا کہ سیکیورٹی ایک ہی جگہ پہ ساروں کی ہو جائے گی. تو اس کے لیے ان سے بات چیت چل رہی ہے ایمبیسیز کے ساتھ. تو ایک نیا پورا ایریا یہ کرنا ہے. صاحب یہ بتائیے کہ جو ملک کی معاشی صورتحال ہے وہ بڑی خراب ہے، تو کس پروجیکٹ سے جو ہے معاشی صورتحال پر کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں، اس خاص طور پہ یہ جو CPT کا یہ والا پروجیکٹ ہے، یہاں پہ تقریباً پاکستان کی ہر بڑی کمپنی اپنا پروجیکٹ لا رہی ہے، اور لوگوں کے آفیسز، ہیڈ آفیسز یہاں پہ جب شفٹ ہوں گے تو ڈیفینیٹلی نئی جاب آئے گی. اور میرا خیال ہے یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے. اور اب ہم CPT کے ساتھ مل کے آلریڈی ہم نے SOS والی زمین ان کو دے دی ہے. تو ملتان اور پنڈی میں ان کے ساتھ آلریڈی کام کر رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی ان کو زمین ہینڈ اوور کریں اور اسی طرح یہ علاقے کو ڈیولپ کریں. کتنا ٹریفک کا دباؤ کتنا کم ہوگا اس پروجیکٹ سے؟ کیونکہ لاہور کی جو ٹریفک ہے وہ ہمیشہ سے ایک ایشو ہے. CPT ہو گیا، خوشک فائر ہو گیا، اس طرح سے بند روڈ ہو گیا. کتنا ٹریفک کو آپ ریڈیوس دیکھتے ہیں آنے والے؟ یہ فیروز پور روڈ پہ اس کا پریشر بہت کم ہوگا ٹریفک کا. ایٹ لیسٹ جو اس سائڈ کا پورا ایریا بالکل اور اس سائڈ کا تو بہت فائدہ ہوگا. پلس آپ دیکھیں کہ فیروز پور روڈ تو ایک آپ کی مین ہائی وے جو جا رہی ہے ہم اس کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں. جو آپ کی لاہور قصور روڈ ہے اس کو بھی ریویمپ کر رہے ہیں. وہ بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی اگلے 15-20 دن مہینے میں وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. مدت میں یہ کمپلیٹ ہو جائے گا پروجیکٹ؟ آپ نے 3 ماہ کا ان کو ہدایت بھی کی ہے. یہ والا 60 ڈیز یہ ہے، یہ والا برج 60 ڈیز ہے اور 120 ڈیز واٹر اینڈ ڈرینیج والا. سر یہ فرمائیے گا، یہاں پہ جیسے آپ نے بتایا کہ ایمبیسیز کے بھی جو ہے ان کے کونسلیٹ وغیرہ بننے جا رہے ہیں، کیا ان کے ساتھ ڈیل کب تک فائنل ہو جائے گی؟ کیونکہ دوسری طرف سے ایک خدشات ہے کہ شاید ریٹ زیادہ دیے جا رہے ہیں 1-2 ایمبیسیز سے. اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ اس کے میلے تقریباً $55 بلین کی ابتدائی تخمینہ لگایا گیا تھا، جو آج سے 1 سال پہلے بریفنگ دی گئی تھی آپ کو ابتدا میں. تو اس میں انٹرنیشنلی سرمایہ کار یہاں پر کس حد تک انٹرسٹیڈ ہے یہاں پہ اپنے آفس بنانے میں؟ لیکن پہلا فیز انہوں نے بیچا ہے 40 کروڑ روپے کا بھی بیچا ہے، 45 کروڑ روپے کنال بھی بیچا ہے. انہوں نے 40 کروڑ روپے کنال کے ایوریج بیچا ہے. تو اس علاقے میں یہ زمین انہوں نے ڈیولپ کر کے بھیجی ہے. یہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے 3 گنا اس کو ڈیولپ کر کے نکالا ہے. اب اگلا فیز یہ کھولنے جا رہے ہیں جس میں ان کا بھی اگر آپ نے بریفنگ میں دیکھا ہو تو دوسرا فیز کھولنے جا رہے ہیں. وہاں پہ ان کے ساتھ کافی انویسٹر جو ہیں وہ آلریڈی تیار ہیں آنے کے لیے. وہ اب ان شاء اللہ تعالیٰ امید تو بڑی ہے کہ میں نمبر نہیں کہنا چاہتا لیکن اچھا نمبر ادھر سے بھی آ جائے گا. پھر ایمبیسیز کے ساتھ بھی اچھا نمبر آ جائے گا. پلس ایک اور جو چیز یہ کر رہے ہیں جو جوہر ٹاؤن میں گلوبل ویلیج ہے اس کے اوپر بھی میرا خیال ہے ہم اچھا ریونیو اکٹھا کر لیں گے. اس کے اوپر بھی ان کی نیگوسیشن اچھی ہے. صاحب یہ بتائیے کہ جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے اس میں جو انویسٹرز ہیں خاص طور پر وہ بڑے بدین نظر آ رہے ہیں. تو جس طرح سے انٹرنیشنل فیئرز ہو رہے ہیں انڈسٹریل اور لوگوں کو اٹریکٹ کیا جا رہا ہے انویسٹرز کو، تو کوئی منصوبہ ہے کہ پاکستان سے باہر کوئی اس طرح کے ایکسپوز بنائے جائیں اور جہاں سے لوگوں کو یہاں لائیں؟ ایک کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں تاکہ ہم جلدی کر سکیں. اس میں ہم 1-2 چیزیں ورک آؤٹ کی ہیں ان شاء اللہ اگلے 10-15 دن میں فائنل ہوگی. سر چائنا گئے تھے، آپ کے وزٹ میں کتنے ایسے وزٹ تھے کہ جس میں آپ سرمایہ کاری پاکستان لانے کے حوالے سے کوئی معاہدے ہوئے ہوں اور اس میں کب تک پیش رفت؟ زیادہ ان سے بات ہی ٹیکنالوجی کے اوپر کی ہے. ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے کی، چاہے وہ اریگیشن کی ہے، چاہے وہ ایگریکلچر کی ہے، چاہے وہ 1 ونڈو آپریشن کی ہے، چاہے وہ مختلف فیلڈس پہ ان سے بات ہوتی رہی ہے. ہم نے ان سے مانگنے مانگنے والی بات کی. ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ ہم ان سے ٹیکنالوجی لیں اور اسی کو فائدہ اٹھائیں. نمبر بتا سکتے ہیں کہ جو بزنس والیوم یہاں ڈیولپ ہوگا، جو بزنس والیوم آئندہ 2 سے 4-5 ماہ میں ڈیولپ ہوگا یہاں پر، اس کا حجم کتنا ہوگا؟
ٹائم زیادہ لگے گا. بیسک چیزیں جب ڈیولپ ہو جائیں گی پھر تو اس کے بعد وہ ان کا جو ہے تقریباً 1000 سے 1500 ارب کا ہم نے یہاں پہ یہ پروجیکٹ. سی ایم صاحب جو لاہور میں پولیٹیکل ایشو چل رہے ہیں انجیکشن کے حوالے سے ابھی تک انکوائری جو ہوئی ہے کیا کل آپ نے میٹنگ بھی کی تھی اس حوالے سے انجیکشن کے حوالے سے اور آنکھوں کے جو بیماری پھیلی ہوئی ہے اس کا ہم نے آلریڈی کل میڈیا پہ بھی آ گیا ہے کہ اس کی سیل ہم نے روک دی ہے جب تک اس کی لیب کی رپورٹ نہیں آتی. تو وہ تقریباً 14 دن کی پروسیس ہے لیب کی رپورٹ آنے میں. تو جب آئے گی تو اس کے بعد اگلا فیصلہ کریں گے. آلریڈی جو اس کے سب ڈیلرز یا جو وہ بیچ رہے تھے سارا کچھ ان کے خلاف آلریڈی ایف آئی آر بھی ہو گئی ہے, ایکشن بھی ہو رہا ہے, پولیس بھی ان کو پکڑنے کے لیے لگی ہوئی ہے. اور جو ڈرگ انسپیکٹرز تھے یا جو بھی وہاں کے لوکل ہمارے پنجاب گورنمنٹ کے لوگ تھے ان کا کل رات ہی ہم نے سب کو نہ صرف ایکشن لیا ہے بلکہ پورا بندوبست. اور سر آنکھوں چشم کی جو بیماری بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے پورے پنجاب میں پاکستان میں اس کے حوالے سے کیا ہے؟ پورے پاکستان میں پھیلی ہوئی ہے. ہاتھ دھوئیں اور کوشش کریں کہ آنکھوں کو ہاتھ نہ ملائیں. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اس وقت لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ نکاسیاب سے متعلق CBD مختلف منصوبوں پر کام کر رہی ہے اور ملتان اور راولپنڈی میں بھی مختلف منصوبوں پر کام اس وقت جاری ہے. بلیٹن میں شامل کریں گے موسم کے احوال. راولپنڈی اسلام آباد میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے میں مزید بارشوں کی پیش گوئی کی ہے. نیو نیوز کی نمائندہ آمنہ جنجوا ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے صورتحال جانتے ہیں. بارشوں نے اسلام آباد کا موسم بدل دیا ہے. اس وقت کی اگر بات کریں تو اسلام آباد میں اس وقت تیز دھوپ ہے, موسم صاف ہے لیکن ساتھ میں ہوائیں بھی چل رہی ہیں, موسم خوشگوار لگ رہا ہے. صبح کی اگر بات کریں تو آج صبح کم سے کم درجات اسلام آباد میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جو دن کے اوقات میں زیادہ سے زیادہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھنے کے امکانات ہیں. رات بھی جڑواں شہروں میں خوب بارش ہوئی ہے, جس کے بعد رات جو ہے وہ کافی موسم خوشگوار تھا, ٹھنڈ محسوس ہو رہی تھی. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران اسلام آباد میں مزید بارش کے امکانات ہیں. ملک کے دیگر علاقوں کی بات کریں تو ملک کے بیشتر علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. آئندہ 12 گھنٹے کے دوران پنجاب کے بھی بالائی پنجاب, خطہ پٹوار, مری گلیاد ان علاقوں میں محکمہ موسمیات نے مزید بارش کی پیشگوئی کی ہے. خیبر پختونخوا کے بھی بالائی علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. اس کے علاوہ سندھ میں کی اگر بات کریں تو سندھ کے بھی ساحلی علاقوں میں محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کی ہے. بلوچستان کی اگر بات کریں تو بلوچستان کے جو علاقے ہیں وہاں پر دن کے اوقات میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا, تاہم ساحلی علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے کے ساتھ ساتھ ہلکی بارش کے بھی امکانات ہیں. پہاڑی علاقوں کی بات کریں کشمیر, گلگت بلتستان, تو وہاں پر بھی دن کے اوقات میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کے ساتھ ساتھ کہیں ہلکی اور کہیں موسلادھار بارش متوقع ہے. جی آمنہ جنجوا اپڈیٹ کر رہی تھی, شکریہ آپ کا. خیبر پختونخوا میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے. گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے. پشاور میں رات بھر بارش سے موسم خوشگوار ہے. نمائندہ نیو نیوز شاہد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے موسم کی صورتحال جانتے ہیں. جی شاہد. جی بالکل, گزشتہ رات سے ہی پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور گزشتہ رات بھی کافی اچھی بارش ہوئی ہے. اور پشاور کی اگر ہم بات کریں تو پشاور میں 18 ملی میٹر بارش جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے, جس کی وجہ سے جو بارش تھی اس کی وجہ سے گرمی کا جو زور تھا وہ ٹوٹ چکا ہے. موسم کافی خوشگوار ہے اور دیکھا جائے تو خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں جو گرم علاقے ہیں وہاں پر بھی موسم کافی اچھا ہو گیا, کیونکہ اور بارش کا جو سلسلہ ہے وہ آج بھی جو ہے وقفی سے جاری رہنے کا امکان ہے. گزشتہ روز سب سے زیادہ بارش جو ہوئی ہے وہ بالاکوٹ میں 40 ملی میٹر جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے, باجوڑ میں 27 ملی میٹر, کاکول اور پشاور میں 18 جبکہ مردان میں 17 ملی میٹر بارش جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا کے وسطی اور بالائی اضلاع میں مزید بارش کا امکان ہے اور بارش کا جو سلسلہ ہے مزید اگلے 24 گھنٹے تک جاری رہے گا, جس میں کہیں پر ہلکی بارش تو کہیں پر موسلادھار بارش کا امکان ہے. گزشتہ روز بعض علاقوں سے جس طرح کہ چارسد اور سوابی سے جالاباری کے بھی اطلاعات سامنے آ رہے ہیں. جی اور اب کچھ خبریں شامل کریں گے کھیل کے میدان سے. ایشین گیمز ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان نے اپنے پہلے میچ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سنگاپور کو 11-0 سے شکست دے دی. قومی ہاکی ٹیم کل بنگلہ دیش کے خلاف اپنا دوسرا میچ کھیلے گی.
कैरेबियन प्रीमियर लीग गयाना अमेजॉन वॉरियर्स ने जीत ली। पाकिस्तान के नौजवान बैटर साइम अयूब ने फाइनल में इन सेंचुरी स्कोर करके अपनी टीम को फातेह बना दिया। साइम अयूब ने फाइनल में 41 गेंदों पर 52 रन बनाकर गयाना अमेजॉन वॉरियर्स को फाइनल जितवाने में अहम किरदार अदा किया। नौजवान बैटर ने अपनी इनिंग्स में 5 छक्के और 2 चौके लगाए। CPL में साइम अयूब की मजमूई तौर पर 13 इनिंग्स में 478 रन बनाए और दूसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन रहे। और मस्नूई जहानत के खिलाफ जंग में खुफिया हथियार का इस्तेमाल, एक्शन, एडवेंचर और सनसनी से भरपूर साइंस फिक्शन फिल्म द क्रिएटर का ट्रेलर जारी कर दिया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए न्यू न्यूज़।